मुल्क को गुज़िश्ता कई दिहाइयों से दो बड़े चैलेंजेस का सामना है, एक दहशत गर्दी और दूसरा सियासी अदम इस्तेहकाम। इन दोनों अवामिल के नतीजे में मुल्क के सोशल इंडिकेटर्स शदीद मुतासर हुए हैं। वजारत मनसूबाबंदी की हालिया सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में गुर्बत की शरह बढ़कर 29% तक पहुंच चुकी है, जो गुज़िश्ता 11 बरसों की बुलंद तरीन सतह है। इसी तरह आमदन में अदम मसावात भी गुज़िश्ता 27 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए हैं। तो सवाल यह है कि क्या रियासत इन संगीन चैलेंजेस से निपटने के लिए तैयार है? आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे, जबकि दूसरे हिस्से में दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की मौसर कार्रवाइयों का जायजा लिया जाएगा। अगर सियासी मंजरनामे की बात करें तो बानी PTI की सेहत के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कशीदगी अब भी बरकरार है। अपोजिशन का मुतालबा है कि इमरान खान को उनके ज़ाती मुआलिज तक रसाई दी जाए और उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया जाए। इस मुतालबे के हक में अपोजिशन की जानिब से एहतजाजी धरने भी दिए गए, ताहम उन्हें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। बाद अज़ाम वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की जानिब से इमरान खान की रिहाई के लिए एक फोर्स बनाने का ऐलान सामने आया, जिस पर खुद पार्टी के अंदर से भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया और सियासी कमेटी के अरकान ने इस तजवीज़ की खुलकर मुखालफत की। उधर दूसरी जानिब अलीमा खान, अली अमीन गंडापुर और PTI की मौजूदा क़यादत के दरमियान इल्ज़ामात और ख़दशात का तबादला भी जारी है। इस दौरान वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की तब्दीली और बानी PTI की हुकूमत से किसी मुमकिना डील की अफवाहें भी गर्दिश कर रही हैं। इन खबरों में कितनी हकीकत है और मौजूदा सियासी कशमकश किस समत बढ़ रही है, इसी पर बात करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, स्टेट मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस हैं, और अहमद उवैस साहब, सीनियर लीडर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और लॉयर हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि इमरान खान को सेहत की बुनियाद पर रिलीफ देने के इम्कानात पर बात की जा रही है, इस हवाले से हुकूमत की क्या पोजीशन है? क्या ज़ाती मौलिज तक उनका जो डॉक्टर हैं उन तक उन्हें एक्सेस दिया जाएगा और उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किए जाने का भी कोई इम्कान है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि ज़ाती मौलिजीन का बिल्कुल हमने कहा था कि वो चले जाएं। जब पिछली दफ़ा पिछले इतवार को गालिबन जो पिछले हफ्ते था, हमने उनको कहा कि बिल्कुल वो अटेंड कर सकते हैं, लेकिन उसके बीच में हायल अलीमा खानम साहिबा हुई और फिर फॉर वन रीज़न अनदर उनके ज़ाती मौलिजीन नहीं जा सके। लेकिन जो मौलिजीन गए, जिसमें पिम्स के आई स्पेशलिस्ट हैं और उसके साथ साथ अलशिफा आई केयर हॉस्पिटल, जिसका खुद डिमांड की गई कि उसके टॉप मोस्ट डॉक्टर को भेजा जाए, तो डॉक्टर नदीम गए। उन्होंने जब अटेंड किया, तमाम तक ट्रीटमेंट और प्रोसीजर हुआ और एग्जामिनेशन हुई, तो उसके बाद उन्होंने जो डीब्रीफ किया और जो तमाम तर तफसीलात शेयर की उनके ज़ाती मौलिजीन से, हमारी इतलात ये हैं कि उन्होंने इस पर इत्मीनान ज़ाहिर किया। उन्होंने कहा बिल्कुल ट्रीटमेंट तो यही बनती है, इससे ज़्यादा ट्रीटमेंट और कोई हो नहीं सकती, और इट टेक्स टाइम टू रिकवर। ऑफ कोर्स इसके बाद फॉलो अप उनकी एक दो इंजेक्शंस भी हैं जो पार्ट ऑफ प्रोसीजर है, पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट है, वो भी हो जाएगा। लेकिन ज़ाती मौलिज का मैं नहीं समझता कि ज़ाती मौलिज की कोई एक्सेस हो मावराए अदालत के किसी हुक्म के, क्योंकि लास्ट टाइम जब हुक्म अदालत ने दिया तो अदालत ने ज़ाती मौलिजीन को जाने से मना कर दिया। अच्छा, ये जो डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने बात की है कि 25 तारीख को उनको इंजेक्शन के लिए लाया जाएगा, ये क्या फॉर द टाइम बीइंग उनको हॉस्पिटल ले जाएंगे? देखिए, या तो तमाम तर मामला उसी तरह होगा जिस तरह लास्ट टाइम हुआ, और 25 को या हो या 26 को हो, उनका बिल्कुल इंजेक्शन ज़रूर एक है। वो एक पार्ट ऑफ प्रोसेस है, पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट है, पार्ट ऑफ प्रोसीजर है। लेकिन आदिल साहब, उसके साथ साथ ये भी है कि जिस तरह पिछली दफ़ा तमाम तर आलात और मशीनरी बमा डॉक्टर साहिबान अडयाला चले गए, तो हो सकता है कि अगर डॉक्टर्स का ओपिनियन हो तो अडयाला में ही ये इंजेक्शन या ट्रीटमेंट जो है वो मॉनिटर कर दी जाए, बजाय इसके कि उनको यहाँ पे लाया जाए, पिम्स या अलशिफा आई केयर हॉस्पिटल। तो हो सकता है कि उस हवाले से जो डॉक्टर्स की ओपिनियन हो या उनकी रिकमेंडेशन हो या जो उनकी रिपोर्ट हो, उस हवाले से आगे फिर बढ़ा जाएगा। वैसे उनकी ओपिनियन के बगैर या उनकी जो रिपोर्ट है या उनकी रीजनिंग के बगैर आगे नहीं बढ़ा जाएगा। तो बैरिस्टर साहब, ये जो अयाज सादिक साहब ने बात की है, वो कह रहे हैं कि उनको 1 महीने तक हॉस्पिटल भी रखा जा सकता है डॉक्टर्स की सजेशन पे। उनके डॉक्टर्स ने ये जो बात जी की है। बिल्कुल, 1 या 2 महीने रखा जा सकता है, लेकिन डॉक्टर्स का कहना जरूरी है ना। अब बात यह कि अलीमा साहिबा कहें या पार्टी की दीगर लोग कहें, तो ये तो मुनासिब नहीं है, ना मुमकिन है। डॉक्टर्स का ओपिनियन या एक्सपर्ट ओपिनियन या एक्सपर्ट एडवाइस जो है वो होना जरूरी है।
میں ڈاکٹر نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ علیمہ صاحبہ بھی ڈاکٹر نہیں ہیں، دیگر ان کی پارٹی کے لوگ بھی ڈاکٹر نہیں ہیں یا اس چیز میں اسپیشلائزیشن نہیں رکھتے، تو کم از کم میرے خیال سے ڈاکٹرز کا اوپینین آنا چاہیے، اور ڈاکٹرز کا اوپینین جب آئے گا، اگر وہ کہتے ہیں کہ 1 مہینہ رکھیں تو بالکل 1 مہینہ رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے پہلے بھی یہی کہا تھا کہ ڈاکٹرز کا اوپینین ہی فالو کیا جائے گا، ان کی ایڈوائس ہی اسٹرکٹلی فالو کی جائے گی۔ تو گورنمنٹ تیار ہے، اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں 2 مہینے رکھنا ہے ہاسپٹل میں، 1 مہینہ رکھنا ہے یا ہاسپٹلائز کرنا ہے، تو گورنمنٹ پھر فوراً تیار ہو جائے گی؟ جی ایبسلیوٹلی، بیکاز لیکن یہ ہم بالکل تیار ہیں، لیکن یہ ایکسپرٹ کی ایڈوائس اور اوپینین آنا چاہیے جو ڈاکٹرز ہیں۔ جی ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن۔ احمد صاحب، بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹرز کہیں گے تو ہم ایسا کر دیں گے اور اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اگر وہ 1 مہینہ کہیں گے تو 1 مہینہ کر دیں گے، انجیکشن کہیں گے انجیکشن لگ جائے گا، اگر لے جانا پڑا اڈیالہ سب کچھ سامان تو وہ پھر چلا جائے گا جیسے پہلے گیا تھا۔ تو وہ پھر آپ لوگ اس کو اتنا پلے کیوں کر رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں اس پر پالیٹکس نہ کریں نا، ان کی بہن کوئی ڈاکٹر یا ایکسپرٹ تو نہیں ہے کہ ان کے کہنے پہ یہ کام ہوگا؟ ہم پلے نہیں کر رہے ہیں، جو کرمنل نیگلیجنس ہوئی ہے اسی کے اوپر سے ایک لیک آف کانفیڈنس ڈیولپ ہو گیا ہے۔ اگر جب انہوں نے کمپلینٹ کی تھی اسی وقت ان کو دکھا لیا جاتا، اسی وقت ان کے گھر والوں کو اطلاع کر دی جاتی، اور وہ جو ہے جو طریقہ ہوتا ہے، ایک مریض جو ہے جب جیل میں ہو اور اس کو کوئی تکلیف ہو جائے تو سب سے زیادہ کنسرن اس کے گھر والے ہیں، پھر ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے وہ چیئرمین ہے، تو پاکستان کے عوام کی بھی اسے ہی تشویش ہوگی۔ تو آپ نے اس میں کرمنل نیگلیجنس اس وجہ سے برتی کہ جب انہوں نے کمپلینٹ کی تو جیل سپرنٹینڈنٹ جو تھے انہوں نے سنی انسنی کر دی، اور کافی دیر تک تو ایسے ہی سلسلہ چلتا رہا، انہوں نے اطلاع ہی نہیں کی، یا ان کی اطلاع کے اوپر کسی نے کوئی کان ہی نہ دھرے۔ دیکھیں نا یہ پرابلم کریٹ کیسے ہوئی ہے، آپ جب تک روٹ کاز کو نہیں جائیں گے، آپ اوپر کی بات سے ابھی کہتے ہیں کہ پلے اپ کر رہے ہیں، کون پلے اپ کر رہے ہیں؟ ابھی اس دن محسن نقوی صاحب کا بیان تھا کہ جی ان کی پی ٹی آئی کی وجہ سے یہ ان کی آنکھ کی پرابلم جو ہے وہ ٹریٹمنٹ جو ہے اس کا وہ ڈیلے ہو گیا۔ بٹ ڈیلے کیوں ہو گیا؟ لیکن وہ تو انہوں نے یہ کہا ہے نا کہ 3 دن علیمہ خان کی وجہ سے ڈیلے ہوا، ورنہ یہ اس سے پہلے علیمہ خان وہاں گئی ہوئی تھی، ان کی وجہ سے کیوں ڈیلے ہوگا؟ وہ ظاہر ہے وہ اپنے ریزننگ کرتی رہی نا، مطالبے دیتی رہی کہ یہ کرنا ہے، یہ کہاں تو مطالبے دیں گی، تشویش کا اظہار ہی کیا نا انہوں نے، اور کیا کیا؟ جب ایک کو وقت کے اوپر ان کا علاج نہ ہوا، یہ سینسٹیو ہے، آئی ایک انسان کے جسم کا ایک بڑا سینسٹیو آرگن ہے۔ لیکن احمد اویس صاحب یہ وہ ادھر سے آبجیکشن یہ ہے نا، ادھر سے احمد صاحب یہ آبجیکشن ہے نا کہ پہلے ایک ملاقاتی کا نام دیا، پھر اس کے بعد وہ واپس لے لیا، یہ کچھ بھی تو ہوتا رہا ہے نا اس پروسیس کے اندر؟ وہ ہوتا رہتا، یہ تو بات کی بات ہے نا۔ نہیں سر، اگر ایمرجنسی ہے، طبیعت خراب ہے، تو انہیں یہ پرائیورٹی پہ رکھنا چاہیے تھا نا کہ پیشنٹ کا علاج پہلے ہو بجائے اس کے بندے پہلے ڈیسائیڈ ہوں۔ دیکھیے نا، سوال یہ ہے کہ ابھی بھی جو ڈاکٹر جو آپ جیل میں آ کے جو دیکھیں گے، اس کی آنکھ کا وٹ آئی انڈرسٹینڈ، اب میں ڈاکٹر تو نہیں ہوں، جیسے ابھی عقیل صاحب بھی ڈاکٹر نہیں ہیں، وہ خود ہی کہہ رہے تھے اور صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میڈیکل ایکسپرٹ ہوگا، جو آئی اسپیشلسٹ ہوگا وہی دیکھے گا، لیکن آئی کا آج کل بڑی اتنی ایڈوانس مشینری آئی ہوئی ہے جو پورا سکین کر کے انٹرنل ریٹینا تک کی وہ پوری پکچر جو ہے وہ آئی سکین کرتے ہیں، تو وہ اس کے سی ٹی سکیننگ ہوتی ہے، وہ نکال کے لے آتے ہیں، اور وہاں پتہ لگتا ہے کہ کہاں ٹربل تھی، کس قسم کی تھی، اس کی نیچر کیا، پھر اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ اس قسم کا تو انہوں نے ابھی کوئی کام نہیں کیا، اور کیونکہ یہ ایک فاصلہ ہے جو ہے ان کے عزیز و اقارب کے اندر بھی، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اندر بھی اور حکومت کے درمیان، تو وہ تشویش بھی بڑھے گی، اور اس میں جو ہے ایک خبریں جو ہیں وہ ہر قسم کی اس میں پھر اوکے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔